क्या कराची दुनिया का वाहिद मेगा सिटी है? क्या दुनिया के किसी भी और शहर का वो हाल है जो हमारा है? कम से कम सड़कों पे बत्ती तो लगवा दो। यूनिवर्सिटी रोड पहली बारिश में 24 जगह से वो सड़क टूटी। बीच सड़क के अंदर ज़हीन इंसानों ने स्टॉर्म वाटर ड्रेन बनाई है। इसमें कौन सी रॉकेट साइंस? ठेकेदार की जिम्मेदारी है। फौरी तौर पे उस ठेकेदार को लटका दिया जाना चाहिए था। KMC, KDA, DMC और ये जितने आप कॉन्ट्रैक्टर्स हो, उनके पास आज भी जो गाड़ियाँ हैं वो हैं जो 1945 से ठीक हो के चल रही हैं। गोस्ट एम्प्लॉइज होते हैं, उनकी तनख्वाहें आपस में बांटी जाती हैं। क्या चीनी अगर शंघाई से आ रहा है तो वो पाकिस्तान और कराची की मोहब्बत में आ रहा है, वो पैसे नहीं बनाएगा? डॉलरों में अगर कोई चीज़ आएगी, 100 रुपए की चीज़ 2700 रुपए में तो ज़रूर पड़ेगी, मगर बेहतरी कोई नहीं आने की। वर्ल्ड बैंक ने मुझ बदनसीब को भी उन्होंने बुलाया था। मैंने उस वक्त उनको आगे हाथ जोड़ के कहा था कि खुदारा आप हमें फंड करना बंद कर दो। खुले गटर, कचरा कुंडियाँ, टूटी फूटी सड़कें और बेहंगम इमारतें, ये बात हो रही है पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और मुआशी हब कराची की। जी हाँ, मगर कराची हमेशा से ऐसा नहीं था। एक ज़माने में यहाँ की सड़कें धुला करती थी, मगर कराची इस नहज पे कैसे पहुँचा? कौन इस सब का जिम्मेदार है? इन सवालों के जवाब जानने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है कराची के साबिक एडमिनिस्ट्रेटर फ़हीमुज़्ज़मा साहब को। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कराची में बारिशें जब भी होती हैं तो हम देखते हैं कि सड़कें टूट जाती हैं। तो हर दफ़ा ये सड़कें इतने अरबों रुपए से बनती हैं और फिर फ़ौरन बनने के कुछ ही महीनों बाद टूट जाती हैं। तो ये इसकी क्या वजह है? हमारी सड़कें बेहतर क्यों नहीं बन रही हैं पाकिस्तान के अंदर, कराची के अंदर खुसूसन? हाँ, सबसे पहले तो डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम में शामिल करने का शुक्रिया। देखिए, कराची हो या कह लीजिए इस मुल्क की कोई भी शहर हो, हमने जो हमारा जो फेलियर है बेसिकली गवर्नेंस का कह लीजिए फेलियर है। गवर्नेंस जो इंतहा से ज़्यादा रिश्वत ज़्यादा गवर्नेंस है, उसकी वजह से देखिए सड़क बनाना, बारिश का पानी निकालना, ये तमाम चीज़ें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप पूरी दुनिया में चले जाइए, जहाँ बहुत बारिश होती है, जहाँ पर कम बारिश होती है। होता ये है कि जब सड़क बनाई जाती है या जब सड़क अंग्रेज़ के ज़माने में बनाई जाती थी तो उसके का ठेका देने की कुछ चीज़ें तय थी। ठेकेदार जिम्मेदार था सड़क के लेवल्स लेने का। कि देखिए, ये समझे कराची हम सब जानते हैं समंदर के किनारे शहर है। कराची में कराची एयरपोर्ट जो है तकरीबन सतह समंदर से 81 फुट ऊंचा है, हाइट पे है। सोराबगुड़ जो है वो तकरीबन 114 फुट सी लेवल से ऊपर है। यानी कि कराची का जो शहर है उसका ग्रेडियंट बनता है टुवर्ड्स द सी, समंदर की तरफ। अगर हम सड़कों को अगर हम इस तरह से बनाएं कि हम ये देखें कि किस पानी किधर से आएगा और पानी को किधर जाना चाहिए, समंदर की तरफ जाना चाहिए। अगर हम सड़क बनाते वक्त लेवल्स ले लें और लेवल्स लेके देखिए, लियारी नदी सोराबगुड़ पे से लेके यानी मौरीपुर जो आपका लियारी एक्सप्रेसवे की जो टोटल लेंथ है वो 16 किलोमीटर है। तो 16 किलोमीटर या 12 किलोमीटर में 114 फीट का ग्रेडियंट है। तो ये कोई मतलब 1 किलोमीटर में आप समझ लीजिए कि कम से कम 8 से 10 फीट का है। तो अगर हम सड़कों को डिज़ाइन करें कि हम अब जो सड़क होगी उसका पानी का जो बहेगा वो समंदर की तरफ जाएगा, तो वो इवन सड़कों पे खड़ा नहीं होगा। अच्छा, ये सारी दुनिया में यानी जितने पुराने शहर हैं, सड़क के किनारे बरसाती और उसकी नाली होती है। आप इस्तांबुल में देख लें, लंदन में देख लें, फुटपाथ के नीचे स्टॉर्म वाटर ड्रेन बनती है। आप हमारे यहाँ DHA और पूरे कंटोनमेंट बोर्ड में देख लें, बीच सड़क के अंदर ज़हीन इंसानों ने स्टॉर्म वाटर ड्रेन बनाई है। यानी कि एक तो सड़क का सत्यानाश, ऊपर जो उसके गाड़ियाँ चलेंगी उसका सत्यानाश, टायरों का सत्यानाश, सस्पेंशन का सत्यानाश। अच्छा, मुझे बताइए इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है? एस्फाल्ट या जो बिचुमन है, इसका कातिल जो है वो पानी है। अगर पानी खड़ा होगा सड़क टूट जाएगी। आप अभी चंद साल पहले, मेरे ख्याल में 2-3 साल पहले, पूरी यूनिवर्सिटी रोड तकरीबन जो उसका टेंडर था, ठेका था, वो 97 करोड़ रुपए का था और वो ओवररन्स होके मेरे ख्याल में कोई 1.25 अरब रुपए पहुंच गया। पहली बारिश में
और मैंने खुद ड्राइव किया। पहली बारिश में बनने के, पूरी सड़क बनने के बाद 24 जगह से वो सड़क टूटी, ठीक है, मतलब एसफाल्ट उखड़ गया, वो निकल गया। मैंने उस वक्त के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब, जो कि खुद NED के, कराची यूनिवर्सिटी के इंजीनियरिंग ग्रेजुएट है, सिविल ग्रेजुएट हैं, उनको वो तस्वीरें भेजी। अच्छा देखिए, किसी भी शरीफाना मुल्क, कौम, शहर में क्या होता है, आपकी सड़क बनी है, बिल्डिंग बनी है, उसके अंदर एक सर्टेन ठेकेदार की जिम्मेदारी है, उसकी एक गारंटी वारंटी है। फौरी तौर पे उस ठेकेदार को लटका दिया जाना चाहिए था कि तुमने 1 अरब रुपए लिया, तुम्हारी सड़क उखड़ गई, ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ। बल्कि उसके अगले साल जो है, उसी सड़क को जो आपने 1.25 अरब रुपए से बनाई, उसको तोड़ के आपने ग्रीन लाइन की वो शुरू कर दी, खुदाई शुरू कर दी। तो भाई कोई कहीं पर कोई सोचता है, समझता है, या हम जंगल की आग की तरह आज़ाद हैं, जैसे आग चलती है जो अपने रास्ते में जो कुछ आता है उसको जला के ले जाती है। कराची में हालिया दिनों में हमने देखा है कि आलमी मालियाती इदारे हैं, वर्ल्ड बैंक हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, वो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पे बहुत अखराजात कर रहे हैं, चाहे फिर वो रेड लाइन का प्रोजेक्ट हो, चाहे फिर वो सड़कों की तामीर के प्रोजेक्ट्स हों। तो आप समझते हैं कि क्या इस किस्म के इदारों के कराची आने से, वहाँ पे अखराजात करने से शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई बेहतरी आ सकती है? अभी चंद साल पहले जब वर्ल्ड बैंक ने एक नेटवर्किंग मीटिंग और डिस्कशन रखे थे, तो उसमें कोई 20-25 लोगों को उन्होंने बुलाया था, मुझ बदनसीब को भी उन्होंने बुलाया था। मैंने उस वक्त उनको आगे हाथ जोड़ के कहा था कि खुदारा आप हमें फंड करना बंद कर दो। देखिए, वर्ल्ड बैंक और ये जितने इदारे हैं, इनके पास पैसे हैं, वो पैसे उन्होंने खर्च करने, और वो पैसे जब खर्च होते हैं तो उनको बमा सूद के आपको फॉरेन एक्सचेंज में वापस करना होता है। फॉरेन फंडेड प्रोजेक्ट्स में बेसिकली वो कंसल्टेंट अपॉइंट करते हैं, और वो कंसल्टेंट जो है, और वो ठेकेदारों को शॉर्टलिस्ट करता है। यही कंसल्टेंट होते हैं जो KMC के कंसल्टेंट हैं, KD के कंसल्टेंट हैं, NHA के, कोई बाहर से नहीं आते। वही सुपरवाइजर्स हैं जो सारी दुनिया में पाए जाते हैं। तो आप अगर ये समझ रहे हैं कि बैनुल अक़वामी पैसे से या डॉलरों में अगर कोई चीज़ आएगी तो उससे आपका जो निज़ाम है या कोई वो उसमें बेहतरी आ जाएगी, नहीं। 100 रुपए की चीज़ 2700 रुपए में तो ज़रूर पड़ेगी, मगर बेहतरी कोई नहीं आएगी। अच्छा, इंफ्रास्ट्रक्चर में सरमायाकारी के अलावा हमने ये देखा है कि शहर के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में कचरा भी चाइनीज़ कंपनीज हैं वो आके उठा रही हैं। तो क्या हमारी सलाहियत नहीं है कि हम कचरा बेहतर तौर पर उठा सकें, या फिर ये कि हम बेहतर यही है कि ऐसे इदारों को ही हम जो है वो आउटसोर्स कर दें इस किस्म की चीज़ें? और क्या इससे कोई बेहतरी शहर के अंदर आप देख रहे हैं? आप चाइनीज़ क्या करेंगे? चाइनीज़ बेसिकली, चीनी तो आके आपका कचरा नहीं उठाएगा ना, मैनेज करेगा। तो क्या हमारे यहाँ वो कैपेसिटी नहीं है कि हम अपने जो भी इस वक्त, मुझे नहीं पता कितने टाउन हैं अब कराची में और कितने डिस्ट्रिक्ट, रोज़ ज़रूरत के वक्त के तहत हर चीज़ तब्दील हो जाती है यहाँ, मगर क्या हम मिनहसुल कौम इस काबिल नहीं है? क्या चीनी अगर शंघाई से आ रहा है तो वो पाकिस्तान और कराची की मोहब्बत में आ रहा है, वो पैसे नहीं बनाएगा? तो अगर हम वो इदारे, वो ऑर्गेनाइजेशंस अपने यहाँ क्यों नहीं क्रिएट कर सकते कि लोगों में काम भी हो? देखिए, दुनिया भर में सफाइयाँ होती हैं, हमेशा रात में होती है। मैं एडमिनिस्ट्रेटर था, मैंने ये शर्त की थी कि भाई जितनी रोडें सफाई होगी, कचरा होगा वो रात में होगा। तो जो वर्कर्स, वो जो थी सैनिटरी वर्कर्स की जो एसोसिएशंस थी, यूनियंस थी, उन्होंने आके कहा जी हम बिल्कुल करने को तैयार हैं, मगर कम से कम सड़कों पे बत्ती तो लगवा दो। अगर आप सड़क पे बत्ती नहीं होगी, रोशनी नहीं होगी, तो आप किसी बेचारे से कैसे कर रहे हो उस रोड को वो करेगा? अच्छा, कराची की आबादी पाकिस्तान बनने वक्त कोई 3.5-4 लाख की थी। ये मेरे ख्याल में 71 की अगर आप सेंसस देखें तो शायद 15 लाख की थी, और 81 में उसकी आबादी 53 लाख थी, 98 में 1 करोड़ हो गई। आज झूठी सच्ची जो भी आबादी है आप समझ लें
مگر وہ ایریا جو پورٹ سے شروع ہوتا تھا گرو مندر پہ ختم ہو جاتا تھا، آج وہ بحریہ ٹاؤن کو کراس کر گیا. بحریہ ٹاؤن بذات خود کراچی شہر کو کراس کر گیا. نوری آباد میں کام کرنے والے کراچی میں رہتے ہیں. ڈی ایچ ایس سٹی کراچی کو کراس کر گیا، جامشورو میں کے ڈسٹرکٹ میں پھلانگ کے چلا گیا. تو بھائی جب شہر اتنا پھیل رہا ہے تو آپ کو میکنائز کرنے کی ضرورت ہے. کیا آپ ہم میں سے کوئی بھی شخص کام کے لیے، اپنے کام کے لیے گاڑی، موٹر سائیکل، بس کے علاوہ کراچی شہر میں سفر کر سکتا ہے؟ تو آپ یہ کیوں توقع کرتے ہو کہ کراچی شہر کا کچرا اٹھنا، کراچی شہر کی سڑکوں کی صفائی یہ جو ہے خود بخود ہو جائے گا؟ آپ کے پاس جو آج بھی کے ایم سی، کے ڈی اے، ڈی ایم سی اور یہ جتنے آپ کے کانٹریکٹرز ہو، ان کے پاس آج بھی جو گاڑیاں ہیں وہ ہیں جو 1945 سے ٹھیک ہو کے چل رہی ہیں آپ کے پاس، کیونکہ وہ جو آپ کا جو پراپرٹی رجسٹر اس پہ رکھی جاتی ہے جو آپ کا، کیونکہ اس کے اوپر بجٹ بنتا ہے، اس کی ریپیئر کے اوپر، اس کے اوپر ڈیزل ہوتا ہے، اس کے اوپر ملازمین ہوتے ہیں. وہ ملازمین جو ہیں جو کہ گوسٹ امپلائیز ہوتے ہیں، ان کی تنخواہیں آپس میں بانٹی جاتی ہیں. جب تک آپ کراچی شہر کے اندر کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو کہ ڈویبل نہ ہو، جس کو کیا نہیں جا سکتا. کیا کراچی دنیا کا واحد میگا سٹی ہے؟ کیا کراچی 2 کروڑ 3 کروڑ جو بھی آپ آبادی کہہ لیں، دنیا کا واحد میکسیکو سٹی، ساؤ پالو، ٹوکیو، بیجنگ، شنگھائی، درجنوں شہر ہیں، کلکتہ، ممبئی. کیا دنیا کے کسی بھی اور شہر کا وہ حال ہے جو ہمارا ہے؟ یہاں تو چلی جا رہی ہے خدا کے سہارے. اچھا، ایک اور سوال ہے جو بہت اہم ہے اور بہت اکثر و بیشتر اس پر کافی بات ہوتی ہے کہ شہر میں کنٹونمنٹ بورڈز ہیں، میونسپل بورڈز ہیں، وفاقی حکومت کے ادارے ہیں، ان سب میں یہ شہر بٹا ہوا ہے. تو جب کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو وہ مختلف لوگ اس کو مختلف طریقے سے امپلیمنٹ کرتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شہر میں کوئی ایک یونیفائڈ قسم کی، ایک یونیفارم قسم کی باڈی ہونی چاہیے جہاں پہ فیصلے ہوں مشترکہ طور پہ، اور پھر وہ مشترکہ طور پہ ان پر جو ہے وہ عمل درآمد ہو؟ آپ کیا کہتے ہیں یونیفائڈ باڈی کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ پچھلے 13-14 سال سے 2008 سے سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ رہی. یہ تقریباً 15 سال تو ہو گئے، 16واں سال ہے اب پھر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ رہی. پاکستان پیپلز پارٹی کی پرائم منسٹر محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کراچی کے لیے ایک پبلک سروسز کوآرڈینیشن بورڈ بنوایا تھا. سنگاپور میں ایک پبلک یوٹیلیٹیز بورڈ ہے بالکل اسی طرز پہ، جس کے اندر چیف سیکرٹری سندھ چیئر کرتا تھا اور ایڈمنسٹریٹر یا میئر جو تھا اس کا سیکرٹری تھا. ہمارے اصولاً قانوناً چونکہ پرائم منسٹر ڈائریکٹو پہ بنا تھا اور کبھی ختم نہیں، وہ آج بھی ایگزسٹ کرتا ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ تمام جو ڈیولپمنٹ ایجنسیز ہیں، بلدیاتی ادارے ہیں، شہری ادارے ہیں، ایون نیوی، آرمی، ایئر فورس، کنٹونمنٹ بورڈز بھی آئی، وہ سب کے سب ایک جگہ پہ بیٹھیں، وہ اپنے پلانز شیئر کریں اور آپس میں جو ان کے ایشوز ہیں ان کو ریزالو کریں. وہ 15 دن بعد میٹنگ ہونی تھی. گورنمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، مگر وہ جو ان کی شہید چیئرپرسن نے جو پبلک سروسز کوآرڈینیشن بورڈ بنایا تھا، جو کہ ایک انتہائی کمال کا انیشیٹو تھا، اگر اس کو ری ایکٹیویٹ کر دیں تو یہ نہیں ہوگا کہ آج ایک جگہ پہ سڑک جو ہے وہ کسی نے بنائی، سوئی گیس نے آ کے کاٹ دی، ریلوے نے توڑ دی، فلانے نے کر دی. اور اگر بہت سارے مجھے آج کہتے ہیں کہ مائی کلاچی جو ہے اس پہ 2000 گز کوئنز روڈ کے پاس نیوی کی زمین تھی اور پتہ نہیں کب سے وہ پھنسا ہوا تھا معاملہ. تو وہ پبلک سروسز کوآرڈینیشن بورڈ میں حل ہوا تھا کہ بھئی نیوی کو اب چیف سیکرٹری نے کہا، اس وقت سعید صدیقی صاحب تھے، کہ بھئی کے ایم سی کہیں اور زمین پرووائڈ کر دے اور یہ روڈ بنا دے. وہ ریزالو ہو گیا. تو سب سے پہلے تو کراچی جیسے شہر کے لیے ہمیں اس شہر کو ایک شہر سمجھنے کی ضرورت ہے. کچرا، اب آپ کچرے کی بات کریں، کچرا اگر ایک پلاسٹک کی تھیلی شارع فیصل پہ اڑتی ہے اور وہ پہلے فیصل کنٹونمنٹ کے ایریا میں ہوتی ہے، اس کے بعد کے ڈی اے کے حصے میں آتی ہے اور پھر نیوی کے حصے میں آتی ہے، اس کو تو کچرے کی تھیلی، پلاسٹک کی تھیلی کو تو نہیں پتہ نا وہ آج کس کے علاقے میں کس کی ذمہ داری ہے.
تو جب تک آپ اس شہر کو ایک اکائی کے طور پہ نہیں ٹریٹ کریں گے اس وقت تک آپ اس شہر کے مسائل حل نہیں کر سکتے. اچھا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایک بہت بڑا ادارہ وہ بنا دیں. برلن ایک شہر ہے جس کے اندر 18 ٹاؤنز ہیں, زونز کہہ لیجیے, ٹاؤنز کہہ لیجیے. برلن شہر میں 30% لوگ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہیں, 30% لوگ پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہیں, اور 40% لوگ کام پہ جانے آنے کے لیے یا تو سائیکل استعمال کرتے ہیں یا پیدل جاتے ہیں. اچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ برلنرز کو کوئی ایکسرسائز کا بہت شوق ہے. انہوں نے اپنی تمام تر صنعت اور بزنس کو ان 18 زونز میں ڈیوائیڈ کیا ہے. جو اے جی میں یا سیمنز میں کام کرتا ہے وہ اس علاقے میں رہتا ہے جہاں اے جی اور سیمنز کی اسٹیبلشمنٹس ہیں. اسی طرح سے جو شخص کام کر رہا ہے BMW یا مرسیڈیز کے لیے ان کی جو ہے, تو اس طرح سے انہوں نے اپنی تمام چیزوں کو, اچھا چونکہ وہ شعوری طور پہ ہم سے بہت آگے, ہم تو ہمارے یہاں تو ہر چیز دنیا کی سب سے بڑی ہوتی ہے نا علاوہ عقل کے, تو اس وجہ سے ہم اپنے مسائل کو حل نہیں کر سکتے. آپ دیکھیے سبمرین چوک پہ انڈر پاس بنا, اس انڈر پاس پہ کبھی پانی بہ رہا کے پائپ پھٹ جاتے ہیں, کبھی ٹرک پھنس جاتا ہے, کبھی کچرا, دونوں سائڈ پہ سڑکیں جو ہیں وہ سنک کر رہی ہیں. کسی دن وہ بیٹھ جائیں گی, ٹرک گر جائے گا, گاڑی گر جائے گی, اور پھر ایک اور ہوگا فائر بریگیڈ کی گاڑی پہنچی نہیں پہنچی, KMC کا ایریا تھا, یہ اس کا تھا, ایمبولنس نہیں آئی. جھگڑا اس بات پہ نہیں ہوگا کہ بدبختوں جب وہ روڈ سنک کر رہی تھی, جب وہ پائپ پھٹ رہے تھے, اس وقت تم کہاں تھے؟ آپ فائر بریگیڈ, KMC, KDA, کنٹونمنٹ بورڈ سے آپ لڑ رہے ہوگے. تو بیسکلی یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہماری گورننس کا فیلئر ہے. جیسے میں نے پہلے عرض کیا, گورننس کرپشن سے لیس گورننس. ہم چیزوں کو اس میں دیکھیں, آپ کے حکمران جو ہے وہ لوٹ مار کرنے کے لیے آتے ہیں. پرابلم یہ کہ نسلات آپ سے ٹوٹ گیا, بلڈر کا نقصان بھی ہوگا, مگر کیا KDA, کیا بلڈنگ کنٹرول, SBCA, کیا سندھی مسلم کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, ان میں سے کسی ایک شخص کو بھی پکڑا گیا؟ 3 مہینے کی 70 لاکھ روپے لے کے پوسٹنگز کی جائیں گی. اگر آپ رسپانسبلٹی فکس کرو گے تو اگلوں کو خدا کا خوف آئے. جب تک یہ پکڑ دھکڑ نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کا نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا. یہ بیسکلی الٹیمیٹلی جو ہے یہ فیلئر ہے گورننس کا. میں تو حیران ہوں آپ یہ پروگرام کر کیوں رہے ہیں. مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.